अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। विस्पर टेल के पहले नावल तवाने इश्क की तीसरी किस्त पेश खिदमत है। उम्मीद करती हूँ कि इससे पहले वाली 2 किस्तें भी आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। तो शुरू करते हैं तीसरी किस्त से। महर के चेहरे पर एक धीमी सी मुस्कुराहट उभर आई। वो जानती थी कि हैदर की अना अभी हारी नहीं, मगर उसकी सख्त तबीयत में पहली बार दरार पड़ी। हैदर ने खामोशी से पानी का गिलास साइड पर रखा। अब जा सकती हो तुम। उसकी आवाज़ में गरज थी, मगर आज उसका लहजा पहले जैसा बेरहम न था। महर ने आहिस्ता से गिलास उठाया। वो खड़ी हो गई। अचानक हैदर के ज़ख्म में एक शदीद खिंचाव पैदा हुआ। उसके माथे पर पसीने की बारीक बूंदें नमूदार हुई। उसने दर्द की शिद्दत से अपनी आंखें बंद कर ली। महर फौरन पलटी और तड़प के बेड के पास आई। क्या ज़ख्म में बहुत दर्द हो रहा है चौधरी साहब? वो अपनी तकलीफ़ छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। मर्द हूँ, हैदर ने बामुश्किल अपने खुश्क होंठ हिलाए। बर्दाश्त करना हमें बचपन से ही सिखाया जाता है। महर हल्का सा मुस्कुराई। मर्द होने का मतलब पत्थर होना नहीं। कमरे में चंद लम्हों के लिए मुकम्मल खामोशी छा गई। बाहर कहीं दूर अब तेज़ बारिश शुरू हो चुकी थी। ठंडी हवा के तेज़ झोंके पर्दों को हिलाने लगे। महर ने आहिस्ता से आगे बढ़कर खिड़की बंद कर दी। हैदर ने बगैर महर की तरफ देखे धीमे से कहा, 4 दिन हो गए हैं, मैं नहा नहीं सका। महर ने नरमी से कहा, मैं टब तैयार करती हूँ। महर वॉशरूम में गई और टब को नीम गर्म पानी से भर दिया। उसने पानी में शावर जेल मिलाया और हैदर को लेने वापस कमरे में आ गई। हैदर ने महर के आने से पहले ही उठने की कोशिश की। वो कई दिनों से बिस्तर पर था। सर घूम गया था। इसका तवाज़ुन बिगड़ा। वो फर्श पर गिरने ही वाला था। महर कमरे में दाखिल हुई तो हैदर को लड़खड़ाते देखा। चौधरी साहब, महर ने चीख कर उसको दौड़कर थामा। हैदर का भारी भरकम वजूद महर के नाजुक कंधों पर था। महर ने पूरी ताकत लगाई, मगर वो संभल ना सकी। दोनों लड़खड़ाकर सोफे के पास दीवार से जा लगे। हैदर के हाथ महर की कमर पर और महर के बाजू हैदर के सीने पर थे। सांसें एक दूसरे से टकरा रही थीं। हैदर ने हाँफते हुए महर की आंखों में देखा। इतनी ताकत कहाँ से लाती हो? मैं तुमसे बहुत भारी हूँ। महर ने शर्माते हुए नज़रें झुकाईं और उसे संभाला। महर और हैदर आहिस्ता आहिस्ता गुस्ल खाने की तरफ बढ़े। वहाँ गर्म पानी की भाप से फ़िज़ा बोझल हो रही थी। शावर की नमी ने आईने को बिल्कुल धुंधला कर दिया था। महर ने हैदर के कुर्ते के बटन नरम उंगलियों से खोले। एहतियात से कुर्ता उसके कंधों से उतार कर अलग किया। फिर उसे स्टूल पर बिठाकर पतलून भी उतार दी। हैदर अब महज बॉक्सर्स में महर के सामने बैठा था। महर ने थाम कर उसे गर्म पानी के टब में बिठाया। हैदर ने महर की तरफ देखकर कहा, मुंह दूसरी तरफ कर लो, मुझे बॉक्सर भी उतारना है। महर ने हया से अपनी नज़रें फौरन दीवार की तरफ मोड़ ली। उसके गालों पर हया की गहरी सुर्खी छा गई। हैदर ने उसे चले जाने का हुक्म दिया। महर ने सर हिलाकर नफी की, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। वो दीवार की तरफ मुंह करके सब्र से बैठी रही। पानी की हल्की आवाज़ों के दरमियान खामोशी का राज रहा। थोड़ी देर बाद हैदर की थकी हुई आवाज़ गूंजी, महर, मेरा कंधा, सीना और ज़ख्म के पास से साफ कर दो।
میں خود سے یہ جگہ ٹھیک سے صاف نہیں کر پا رہا۔ مہر نے کانپتے ہاتھوں سے اسپنج پانی میں بھگویا۔ وہ نظریں چرائے حیدر کے سینے اور زخم کو صاف کرنے لگی۔ حیدر کی کسرتی بدن پر مہر کا لمس آگ لگا رہا تھا۔ وہ انتہائی احتیاط سے زخم کے ارد گرد صفائی کرتی رہی۔ نہانے کے بعد مہر نے بڑا تولیہ حیدر کو تھما دیا۔ حیدر نے ٹب سے نکل کر خود کو تولیے سے ڈھانپا۔ مہر نے فوراً حیدر کو صاف ستھرا کرتا پہنا دیا۔ اوپری جسم ڈھانپنے کے بعد مہر نے اسے سہارا دیا۔ وہ حیدر کو سنبھالتی ہوئی واپس بیڈ روم لے آئی۔ بیڈ پر بٹھا کر مہر نے کمرے سے باہر کا رخ کیا۔ حیدر نے وہیں باقی کپڑے تبدیل کر لیے۔ کچھ دیر بعد مہر نے انتہائی نفاست سے حیدر کے زخم کو صاف کیا اور نئی پٹی باندھ دی۔ تمہیں تھکن نہیں ہوتی؟ حیدر نے مہر کو دیکھ کر پوچھا۔ مہر نے نظریں جھکا کر کہا، خدمت میں تھکن کیسی؟ وہ خاموشی سے صوفے پر اپنا بستر لگا کر لیٹ گئی۔ کمرے کی بتیاں بجھا کر مہر نے آنکھیں موند لی۔ حیدر اسے دیکھتا رہا، مگر مہر خوابوں کی دنیا میں تھی۔ کھڑکی کے باہر اندھیرے میں سحر کی پرچھائی کھڑی تھی۔ سحر نے یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک بھیانک اور زہریلی مسکراہٹ تھی۔ سحر اندھیرے میں کھڑی اپنی زہریلی سازش کے تانے بانے بنتی رہی۔ وہ مہر کی پاکیزہ عزت پر ایک گہرا داغ لگانا چاہتی تھی۔ صوفے پر سوتی ہوئی مہر کو دیکھ کر اس نے ایک چال چلی۔ اس نے مہر کی لکھاوٹ میں ایک انتہائی بولڈ خط لکھا۔ کچھ دن بعد چودھری حیدر اسلام آباد کے دورے سے واپس لوٹا۔ وہ ابھی حویلی کے بیرونی دلان میں ہی داخل ہوا تھا کہ بہت دور اپنے بیڈ روم کی گیلری پر اس کی نظر پڑی۔ ایک اجنبی شخص حیدر کے بیڈ روم سے نکل رہا تھا۔ مسافت زیادہ تھی، ورنہ حیدر اسے وہیں گولی مار دیتا۔ وہ شخص چابک دستی سے حویلی کی پچھلی دیوار کی طرف بھاگا، مگر بھاگتے ہوئے اس نے دانستہ ایک کاغذ زمین پر پھینک دیا۔ حیدر کی گہری بھوری آنکھیں وحشت اور غصے سے پھیل گئیں۔ اس کے چہرے پر جلال اور درندگی کے تاثرات ابھرے۔ وہ کسی زخمی شیر کی طرح تیزی سے آگے بڑھا۔ حیدر نے زمین پر گرا وہ بظاہر معمولی کاغذ اٹھایا۔ جیسے ہی اس نے وہ تپتی ہوئی سطور پڑھنا شروع کی، میرے شوہر کا مجھ سے کوئی جسمانی تعلق نہیں ہے۔ میں رات کو صوفے پر تنہا سوتی ہوں، تمہارے انتظار۔ یہ بولڈ جملہ پڑھتے ہی حیدر کے ہاتھ بری طرح کانپنے لگے۔ جو راز صرف ان کا تھا وہ کسی غیر کو معلوم تھا۔ اس کی غیرت اور انا پر جیسے تپتا لوہا رکھ دیا۔ حیدر کا دماغ معاف ہو گیا، وہ بالکل پاگل ہو گیا۔ وہ غصے کی لہر لیے سیدھا اپنی کمرے کی طرف بڑھا۔ دوسری طرف مہر کو حیدر کے آنے کی کوئی خبر نہ تھی۔ وہ بالکل بے خوف ہو کر نہانے کے بعد باتھ روم میں تھی اور بیڈ روم کے ڈریسر کے سامنے اپنے بال سکھا رہی تھی۔ سحر چھپ کر حیدر کے چہرے پر اتری یہ قیامت دیکھ رہی تھی۔ اس کا زہر اب حیدر کی رگوں میں اتر چکا تھا۔ اب حیدر کی بھوری آنکھیں صرف مہر کو راکھ کرنے والی تھی۔ وہ بڑبڑائی، تمہارا یہ پیار ہی تمہاری موت بنے گا مہر۔ اب حیدر کی نفرت کو ایسی آگ میں جھونکوں گی کہ جو وہ خود تمہیں اپنی زندگی سے باہر پھینک دے گا۔ سحر کی سازش کا زہر اب اپنا کام دکھانے والا تھا۔